बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। टीएलपी के हवाले से मेरे पास दो ख़बरें हैं और हमेशा से मेरी यही कोशिश रही है कि टीएलपी के हवाले से अगर कोई ख़बर एज अ जर्नलिस्ट मेरे पास आती है तो 2-3 ज़राए से पहले उसे कंफर्म करूं और फिर जो यूट्यूब पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मेरे व्यूवर्स हैं उन तक ख़बर पहुंचाई जाए ताकि बहुत सारी बातें क्लियर भी हो जाएं और जो अबहाम है, जो कन्फ्यूजन है, वो भी ख़त्म हो जाए। तो ये दो ख़बरें जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, ये भी 2-3 ज़राए से मैंने कंफर्म की हैं, ख़ास तौर पर मजलिस शूरा के हवाले से। इसमें कोई शक नहीं है, जो हमारे ज़राए हैं कि मजलिस शूरा के हवाले से जो बातें उन्होंने हमें बताई हैं उनकी नीयत पर उन्होंने शक नहीं किया, लेकिन सियासी तौर पर कुछ मिस्टेक्स हुई, वो सियासी तौर पर कुछ इमोशनल ब्लैकमेल भी हो गए, वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये एक हकीकत है और इसमें कोई दो राय नहीं है कि तहरीक लब्बैक का जो नारा है वो घर घर गली गली क्रिया कुचा पहुंच चुका है और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नमूस है रोज़ बरोज़ उसके पहरेदारों की तादाद जो है वो बढ़ती चली जा रही है। अब आते हैं कि जब हाफिज़ साद हुसैन रिजवी की गिरफ़्तारी हुई, उन्हें नज़रबंद कर दिया गया और तहरीक लब्बैक के जो कारकुनान हैं उनकी जानिब से एक रद्द-ए-अमल सामने आया और जो शिद्दत अख्तियार कर गया और फिर चौक यतीमखाना में पुलिस और कारकुनान का आमना सामना हुआ। ये एक अलग बहस है कि अभी तक शरपसंद अनासर की निशानदेही क्यों नहीं की गई, वो आने वाले वक्तों में सामने बात खुलकर आ जाएगी कि जो तीली है वो किसने लगाई। इस दौरान जो मुज़ाकरात हुए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मजलिस शूरा के साथ, उसके अलावा उलमा का एक वफ़द को लखपत जेल हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के पास भी गया, फिर एक आप ये कह लें खुफिया मकाम पर भी मुज़ाकरात हुए, जिसके बाद ये चौक यतीमखाना का धरना ख़त्म हुआ। जब पुलिस और तहरीक लब्बैक के कारकुनान के दरमियान तसादुम हुआ तो फिर रियासत ने मज़ीद इस मामले को सीरियस लिया। दूसरी जानिब मजलिस शूरा की जानिब से ये इब्तदाई तौर पर ऐलान सामने आया कि हम ये जो शोहदा की लाशें हैं वो फैज़ाबाद ले जाएंगे और जो हमारे मुतालबात हैं वो हर सूरत में पूरे होने चाहिए। ख़ास तौर पर जो फ्रांस का सफ़ीर है उसे पाकिस्तान से निकाला जाना चाहिए और जो कानून साज़ी इस सिलसिले में करनी है उस बारे भी अमली तौर पर इक़दामात नज़र आने चाहिए। तो उस पर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने भी इजहार यकजहती किया और मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से भी इजहार यकजहती किया गया। ये ऐलान भी मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से सामने आया कि अगर तहरीक लब्बैक अपने शोहदा की लाशों को लेकर फैज़ाबाद की जानिब निकलती है तो उधर पेशावर से और इस्लामाबाद से हम इनके साथ इजहार यकजहती के लिए वहाँ पर पहुँचेंगे। तो ये एक पॉइंट है जो हमारे ज़राए ने हमें बताया कि यहाँ पर आकर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जो मजलिस शूरा है वो थोड़ी सी इमोशनल ब्लैकमेल हो गई और यहाँ पर एक छोटी सी मिस्टेक उसने कर दी। उन्हें ये कहा गया कुछ हुकूमती अहदेदारों की जानिब से जो सहूलतकार थे, बीच में जो मज़ाकरात कर रहे थे और इस अंदाज़ में इमोशनल किया गया, एक मसलकी नुक्ता उठाया गया और वो ये था कि पीडीएम के सरबराह हैं मौलाना फजलुर रहमान और इस वक्त जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट है वो हुकूमत को गिराने में नाकाम हो चुकी है और मुसलसल नाकाम होती चली आ रही है। इनके दरमियान आपस में ही इत्तेफाक नहीं है। जो 11 जमातें पीडीएम का हिस्सा हैं, अब पीपल्स पार्टी निकल चुकी है, एएनपी निकल चुकी है और उन्हें नोटिस मिल चुके हैं और मौलाना फजलुर रहमान आपके कंधे पर रखकर आप बंदूक चलाना चाहते हैं। आप बरेलवी मकतबा फ़िक्र से हैं और वो देवबंदी मकतबा फ़िक्र से हैं। वो ना हो कि जब आप वहाँ पर पहुँचें और मौलाना फजलुर रहमान जो आपकी पूरी तहरीक है उसको हाईजैक कर दें। मजलिस शूरा को ये बात कही गई और इस अंदाज से इमोशनल किया गया कि जो ज़राए बताते हैं कि मजलिस शूरा ने इस बात पर गौर व फ़िक्र करना शुरू किया और अपने शोहदा की लाशें जो फैज़ाबाद लेकर जानी थीं उसको फिल वक्त पोस्टपोन कर दिया गया। लेकिन यहाँ पर ज़राए बताते हैं कि मजलिस शूरा ने एक मिस्टेक कर दी, सियासी गलती। वो पहली इनकी सियासी गलती थी और वो सियासी गलती ये थी कि आप वहाँ से मौलाना फजलुर रहमान को आने देते, आप यहाँ से जाते, लेकिन हुकूमत के जो सहूलत का जो मुज़ाकराती टीम मुज़ाकरात कर रही थी उन्हें ये कहते कि हम बिल्कुल भी ठीक है मौलाना फजलुर रहमान के ख़ातों ब्लैकमेल नहीं होंगे और अपनी पूरी तहरीक को हाईजैक नहीं करने देंगे, लेकिन हमारी ये एक शर्त है कि फ़्रांस के सफ़ीर पर हम मुत्तहिद हैं कि फ़्रांस के सफ़ीर को फौरी तौर पर निकाला जाए और जल्द अज जल्द
جو قانون سازی ہے وہ کی جائے۔ تو یہ نقطہ مجلس شورا کو حکومتی مذاکراتی ٹیم کے ساتھ اٹھانا چاہیے تھا، لیکن تب پتہ نہیں کیا حالات تھے کہ انہوں نے یہ نقطہ نہیں اٹھایا، اور اس طرح جو مذہبی ایلیمنٹ ہے اس میں کو مسلکی رنگ دیا گیا۔ جو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس ہے وہ تو ہم سب کا مسئلہ ہے، لیکن اسے بھی بڑے سیاسی انداز سے اور ایک سوچی سمجھی اسکیم کے تحت، میں سازش تو نہیں کہوں گا، اسکیم کے تحت مجلس شورا کے ارد گرد یہ باتیں پھیلائی گئیں۔ پھر ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب یہ مذاکرات کر رہے تھے تو دو شخصیات ایسی تھیں کہ مجلس شورا کو ان کی سیاسی بصیرت سے استفادہ کرنا چاہیے تھا۔ ایک تھی مفتی منیب الرحمان اور دوسرے تھے امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق۔ یہ ہمارے ذرائع نے ہمیں، جب انہوں نے ہمیں یہ بات بتائی تو ہم بھی حیران ہوئے کہ جماعت اسلامی سے آپ کی جماعت کی اتنی زیادہ قربت نہیں ہے، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم سب آقا کی ناموس کے لیے اکٹھے ہیں، تو جو جینون مشورہ ہے ہمیں وہی دینا چاہیے۔ اور مجلس شورا سے یہاں بھی مسٹیک ہوئی کہ ان جیسی 2-3 ہستیوں کو مذاکرات میں ڈالنا چاہیے تھا۔ پھر سیاسی طور پر مجلس شورا نے جو دوسری بڑی غلطی کی وہ قرارداد کے حوالے سے تھی۔ جو پارلیمانی امور کو دیکھتے ہیں، خاص طور پر صحافتی حضرات اور یہاں جو اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ دو قسم کے بل ہوتے ہیں، ایک پرائیویٹ بل اور ایک ہوتا ہے حکومتی بل۔ اور جو قرارداد پیش کی گئی وہ پرائیویٹ شخص نے قرارداد پیش کی، اور جو پرائیویٹ شخص کی جانب سے قرارداد پیش کی جاتی ہے اس کی اتنی زیادہ اہمیت نہیں ہوتی، تاہم جو حکومتی سطح پر یا حکومتی کوئی وزیر ایوان کے اندر قرارداد پیش کرتا ہے تو اس کی کافی زیادہ اہمیت ہوتی ہے۔ گو کہ اس کو تحریک لبیک کی جو مجلس شورا ہے اس نے اپنی بہت بڑی کامیابی قرار دیا، لیکن یہ بھی ان کی ایک مسٹیک تھی۔ ان کو شاید یہ علم نہیں تھا کہ پرائیویٹ بندہ اگر ریزولوشن پیش کرتا ہے تو ایوان میں اس کو کتنی اہمیت دی جاتی ہے، اور اگر کوئی حکومتی وزیر مشاورت کے ساتھ کوئی قرارداد پیش کرتا ہے تو اسے کتنی زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ تو یہاں پر بھی تھوڑا سا حکومت ان کے ساتھ سیاسی طور پر کھیل گئی۔ یہ دو باتیں آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اب تحریک لبیک ایک بہت بڑی سیاسی حقیقت ہے جس کا ہم بار بار ذکر کرتے ہیں، اور اکثر اولیاء مقبول جان جیسے جو دانشور ہیں جو تحریک لبیک کی قیادت کے کافی زیادہ قریب ہیں، جب ہماری ان سے گفتگو ہوتی ہے تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ انہیں سیاسی طور پر میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، چاہیے کہ اپنے آپ کو مضبوط کریں، اور سیاسی طور پر مضبوط کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ پارلیمانی امور کو بھی سمجھا جائے، کیونکہ اس نظام سے تو ہم باہر نہیں نکل سکتے۔ فی الحال جمہوری نظام یہی چلنا ہے اور اسی کے تحت الیکشن ہونے ہیں، الیکشن میں ٹی ایل پی نے بھی حصہ لینا ہے۔ نام ختم ہو جائے، نظریہ ختم نہیں ہوتا، کسی نہ کسی صورت جو ٹی ایل پی کے کارکنان ہیں اور جو دن بدن ان کی تعداد بڑھ رہی ہے، وہ ووٹ بینک میں بھی ظاہر سی بات ہے اضافہ ہوگا، اور کسی کے ساتھ بھی اگر الحاق ہوتا ہے تو وہ دوسری پارٹی کو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ جس طرح پی ٹی آئی نے ڈسکا کے الیکشن میں کہا کہ ہم الیکشن اس لیے ہارے ہیں ضمنی سیٹ پر N75 کی کہ ٹی ایل پی نے نون لیگ کے پلڑے میں اپنا ووٹ ڈالے ہیں۔ یہ دو باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ اس سے اختلاف کریں، اور اختلاف کرنا آپ کا حق بھی ہے، لیکن ایک جرنلسٹ ہونے کے ناطے جو میں نے ذرائع سے کنفرم کی باتیں کہ معاملہ آخر خراب کہاں پر ہوا، اور ابھی تک حافظ صاحب حسین رضوی کی جو نظر بندی ہے وہ ختم کیوں نہیں ہو رہی، ہائی کورٹ نے ان کے چچا کی جو درخواست ہے وہ بھی مستند کر دی ہے، تو اس کے بعد یہ چیزیں پتہ چلیں۔ بہرحال مجلس شورا کی نیت پر تو ہم شک نہیں کر سکتے، لیکن تھوڑی سی سیاسی بصیرت کی کمی ہے۔ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں انہیں ان چیزوں کی بھی آہستہ آہستہ سمجھ آنا شروع ہو جائے۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔